कश्मीर का कोई भी सौदा मुमकिन नहीं, भारत जान ले, पाकिस्तान कश्मीर से कभी दस्तबरदार नहीं होगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दो टोक ऐलान। जामियात के वाइस चांसलर, प्रिंसिपल और असातिज़ा से गुफ्तगू में कहा, कश्मीर आलमी सतह का मसला है, भारत उसे दबाने की कोशिश में नाकाम रहा। दहशतगर्दी भारत का अंदरूनी मसला है, बुनियादी वजह अक़लियतों पर बढ़ता जुल्म है। पानी पाकिस्तान की रेड लाइन है, 24 करोड़ पाकिस्तानियों के बुनियादी हक पर आंच नहीं आने देंगे। बलूचिस्तान में दहशतगर्द फिदनाल हिंदुस्तान है, उनका बलोचों से ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान को ऐसी मजबूत रियासत बनाना है जिसमें तमाम इदारे आइन के तहत काम करें। जो कोई भी रियासत कमजोर बनाने के लिए बयानियों की कोशिश करे, उसकी नफी करें। मार्का हक सबूत है, कौम एक आहिनी दीवार बन जाए तो कोई ताकत गिरा नहीं सकती। मार्का हक में अल्लाह ने हर तरह से पाकिस्तान की मदद की। असातिज़ा कराम पाकिस्तान की कहानी अपनी अगली नस्लों को बताएं। सवाल जवाब के सेशन में शुरका ने कहा, ये जो महफूज धरती है इसके पीछे वर्दी है। हमें पाकिस्तान और अपनी मुसल्लह अफवाज पर फख्र है, उनके शाना बशाना खड़े रहेंगे। पाक फौज के 4 जवान मादरे वतन पर कुर्बान। ISPR के मुताबिक भारतीय स्पॉन्सर्ड खारिज ने शिमाली वजीरिस्तान के जिला शवाल में चेक पोस्ट पर हमला किया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने हमला नाकाम बनाते हुए 6 खारिज को जहन्नम वासिल किया। फायरिंग के तबादले में लेफ्टिनेंट दानियाल इस्माइल, नायब सूबेदार काशिफ रजा, लांस नायक फयाकत अली और सिपाही मोहम्मद हमीद शहीद हो गए। चित्राल में फोर्सेस ने कामयाबी से एक भारतीय स्पॉन्सर्ड खारजी को ठिकाने लगाया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान में फितनाल हिंदुस्तान के 5 दहशतगर्दों को ठिकाने लगा दिया। ISPR के मुताबिक लोरालाई में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 4 भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द मारे गए। हलाक दहशतगर्दों ने नेशनल हाईवे पर 30 शहरियों को शहीद कर दिया था। जिला केच में एक और कार्रवाई में एक दहशतगर्द मारा गया। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म का कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराजी तहसीन। शिमाली वज़ीरिस्तान में शहीद 4 जवानों को खिराजी अकीदत पेश किया। जंग में राफेल तैयारों की नाकामी ने भारत की फजाई ताकत की हकीकत बेनकाब कर दी। फ्रांसीसी कंपनी डिसॉल्ट एविएशन और भारतीय हुकूमत में राफेल की कारकर्दगी पर शदीद इख्तलाफात। फ्रांसीसी माहिरीन की टीम ने भारत में राफेल बेड़े के मुआयने की दरख्वास्त की। नई दिल्ली ने दरख्वास्त सिक्योरिटी खदशात पर मुस्तरद की। फ्रांसीसी टीम तकनीकी मसाइल का जायजा लेना चाहती थी ताकि शुकूक व शुबहात खत्म कर सकें। रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय फजाइया तरबियत याफ्ता पायलट्स की किल्लत का शिकार है। पाकिस्तान अमन का ख्वाह है लेकिन खुद मुख्तारी के दिफा से पीछे नहीं हटेगा। मसला कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक नागुज़ीर है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ताजिक सदर इमाम अली रहमान से गुफ्तगू। ताजिक सदर ने कसरे मिल्लत में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के एजाज़ में इस्तकबालिया दिया। दोनों रहनुमाओं में दो तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते की सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की। वज़ीर आज़म ने ग्लेशियर्स कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी पर ताजिक सदर को मुबारकबाद दी। पाकिस्तान और ताजिकिस्तान ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाने के आज़म का इयादा किया। सियासी, तिजारती, तवानाई, सिक्योरिटी और इलाकाई रवाबित पर ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। दोनों रहनुमाओं का साइंस, ज़राअत, सन्नत, सयाहत और पन बिजली में ताउन बढ़ाने पर जोर। तिजारती मौक़े बढ़ाने और सरमायाकारी को फ़रोग़ देने पर भी इत्तफाक किया गया। ताजिक सदर ने पाकिस्तान को काबिल एतमाद शराकतदार करार दिया। इससे पहले दुशंबे में आमद पर ताजिक हम मनसब ताहिर रसूलज़ादा ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। पाकिस्तान ने सरकारी हिमायत याफ्ता बिटकॉइन रिजर्व और कौमी बिटकॉइन वॉलेट के क़याम का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल के CEO बिलाल बिन साकिब का बिटकॉइन विकास 2025 से खिताब। अमरीका से पाकिस्तान की क्रिप्टो मार्केट में सरमायाकारी की अपील की। कहा, ये कौमी बिटकॉइन वॉलेट कयासराइयों या हाइप के लिए नहीं है। हम इन बिटकॉइन को कभी फरोख्त नहीं करेंगे। ये बिटकॉइन खतरनाक और गैर मुस्तहिक नहीं होंगे। पार्लियामेंट और स्टेट बैंक के बगैर क्रिप्टो काउंसिल कैसे बन गई? कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए खजाना का क्रिप्टो काउंसिल से ब्रीफिंग लेने का फैसला। सेक्रेटरी खजाना ने कमेटी को बताया, वज़ीर आज़म ने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स के जरिए क्रिप्टो काउंसिल बनाई। अभी क्रिप्टो के हवाले से इब्तदाई बातचीत जारी है। स्टेट बैंक और SECP में क्रिप्टो पर अभी तक पाबंदी बरकरार है। जब हुकूमत कोई फैसला करेगी तभी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क होगा। क्रिप्टो के लिए 2000 मेगावाट मामले पर सेक्रेटरी तवानाई से भी ब्रीफिंग लेने का फैसला। पाकिस्तान की क्रिप्टो करेंसी मार्केट में पेशरफ्त पर भारत की नींदें उड़ गई।
کرپٹو ورلڈ کی طرف پاکستان کی پیش قدمی سے بھارت میں کھلبلی مچ گئی. بھارتی میڈیا اور حکومتی حلقوں میں پاکستان کی کامیابی پر تشویش کا اظہار. بھارت نے پاکستان کی پیش رفت کو اپنی اقتصادی پوزیشن کے لیے چیلنج سمجھنا شروع کر دیا. بھارت میں زیادہ تر کرپٹو ٹریڈنگ غیر ملکی پلیٹ فارمز پر منتقل ہو چکی ہیں. پاکستان کی کرپٹو کرنسی کی ترقی سے بھارت میں تشویش کی لہر. اسرائیل نے جنگ بندی کے لیے نئی امریکی تجویز مانگی. نئی امریکی تجویز میں 2 مرحلوں پر مشتمل 60 دن کی جنگ بندی شامل ہے. حماس 10 اسرائیلی یرغمالی اور اسرائیلی بمباری سے ہلاک 18 افراد کی لاشیں حوالے کرے گا. اسرائیل 1100 سے زائد فلسطینی قیدیوں کو رہا کرے گا. اسرائیل غزہ سے انخلاء اور انسانی امداد کی فراہمی میں اضافہ کرے گا. معاہدے کے اعلان کے بعد اسرائیل غزہ میں اقتدار آزاد فلسطینی کمیٹی کو منتقل کرے گا. عرب میڈیا کے مطابق غزہ میں امداد کی فراہمی اور قیدیوں کی رہائی کے لیے امریکہ، مصر اور قطر ضامن ہوں گے. ترجمان وائٹ ہاؤس نے تصدیق کرتے ہوئے امید ظاہر کی ہے کہ جلد جنگ بندی ہو جائے گی. کے پی میں طوفانی بارشوں کے دوران حادثات، 2 خواتین سمیت 5 افراد جاں بحق، درجنوں زخمی ہو گئے. محمد میں بارش کے باعث آسمانی بجلی گرنے سے 2 مزدور جاں بحق، 1 ڈرائیور زخمی. مردان میں ایک علاقے تخت بھائی میں چھت گرنے سے ماں بیٹی جاں بحق. مالاکنڈ میں چھت گرنے سے خاتون جان سے گئیں. بنوں، کوہاٹ اور گرد و نواح میں تیز آندھی اور طوفان. سوات، دیر، چترال سمیت مالاکنڈ ڈویژن میں تیز ہوائوں کے ساتھ بارش. سوات کے علاقے گوالرائی میں سیالہ باری سے فصلیں تباہ ہو گئی، باغات کو نقصان پہنچا. مانسہرہ، بٹگرام، تورخر اور کوہستان میں طوفانی بارشیں. میرپور، کوٹلی، آزاد کشمیر میں بھی موسلادھار بارش. اٹک میں آسمانی بجلی گرنے سے 1 بچہ جاں بحق، 5 جھلس گئے. کراچی میں 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ناقابل قبول. نیپرا کا کے الیکٹرک کو انتباہ. لوڈ شیڈنگ فوری ختم کرنے کی ہدایت کر دی. وارننگ لیٹر میں کہا کہ الیکٹرک عوام کو سستی بجلی کا فائدہ پہنچانے میں ناکام ہے. آپریشنل پرفارمنس بہتر کرے. نیپرا کا کے الیکٹرک کو ختم ہدایت. کہا کہ الیکٹرک اپنے ذرائع سے مہنگی بجلی پیدا کر رہی ہے. طلب پوری کرنے کے لیے سسٹم سے بجلی لینے کے بجائے لوڈ شیڈنگ کر رہی ہے. گھنٹوں لوڈ شیڈنگ سے کاروباری سرگرمیاں متاثر ہو رہی ہیں. کراچی کا ٹیرف 40، باقی ملک کا 35 روپے کیسے. امیر جماعت اسلامی کراچی نے نیپرا کو خط لکھ دیا. صارفین سے نقصان کی وصولی کا ظالمانہ فیصلہ کسی صورت قبول نہیں کہ الیکٹرک کی ناکامی کا بوجھ عوام پر نہ ڈالا جائے. ایم کیو ایم نے کہا کہ الیکٹرک معاہدے کے تحت 1 میگا واٹ بجلی بھی سسٹم میں شامل نہیں کر سکی. 5 کلومیٹر پیدل چلا لیکن امداد نہ ملی. ذلیل ہو کر مزے کے بجائے بھوکا مرنا پسند کروں گا. خان یونس میں امدادی مرکز سے خالی ہاتھ لوٹنے والے فلسطینی کا صبر جواب دے گیا. کہتا ہے 60 سال کا ہوں، فجر کے بعد بھوکا امدادی مرکز پہنچا لیکن ہجوم اور بد انتظامی کی وجہ سے کچھ نہ ملا. امریکی اور اسرائیلی امداد دینے کا طریقہ انتہائی خطرناک ہے. اقوام متحدہ کے اداروں سے امداد لیتے تھے اور عزت کے ساتھ رخصت ہوتے تھے. لاہور اور پشاور کی مویشی منڈیوں میں رش بڑھ گیا. خریدار بھاؤ تاؤ میں مصروف. فیصل آباد کی مویشی منڈی میں مکھی چینا بکروں کی دھوم.